बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। भारत ने हालिया एक मिशन भेजा जो चांद पर असल में गया था और ये उनकी बड़ी तरक्की का सबूत है और इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस तरह की तरक्की के लिए उनकी सालों की मेहनत है और पाकिस्तान से कम वो 100 साल आगे चले गए हैं। लेकिन इस सूरत हाल के अंदर एक अजीबो गरीब वाक़या हुआ है। वो हुआ यूँ है कि आपकी स्क्रीन पर ये जो चीज़ आ रही है, ये कोई धात नुमा, ये असल में एक पुरस्रार चीज़ है, मिस्टीरियस ऑब्जेक्ट है और अभी तक किसी को पता नहीं चल सका कि ये असल में ऑब्जेक्ट है क्या। ऑस्ट्रेलिया के साहिल पर असल में ये मिलने वाली पुरस्रार चीज़ है क्या। अब इस सारी सूरत हाल में सबसे पहले जो साइंटिस्ट ने बात की, उन्होंने कहा कि असल में ये जो चंद्रयान 3 है उसका टुकड़ा है जो ऑस्ट्रेलिया में जाकर उसने लैंड किया है। और इंडिया से जब पूछा गया इस बारे में तो उन्होंने कहा कि हम 100% अश्योरिटी से नहीं कह सकते कि हाँ जी ये हमारा ही टुकड़ा है, लेकिन हम डिनाई भी नहीं कर सकते, इनकार भी नहीं कर सकते और इस बारे में देखना होगा। हुआ यूँ है कि ऑस्ट्रेलिया की मिलिट्री ने इसको टेक ओवर किया है और वहाँ पर लोगों को कहा है कि आपने इसके करीब नहीं जाना, इस पर जहरीला मवाद हो सकता है, हम कुछ नहीं कह सकते कि ये क्या चीज़ है। इवन के यहाँ तक खदशा जाहिर किया गया कि हो सकता है ये किसी एलियन का ऑब्जेक्ट हो या कोई और मखलूक यहाँ पर आई है और उनका ऑब्जेक्ट है, किसी ने लैंडिंग की है या कोई अपने यहाँ पर चीज़ छोड़ गई है, किसी का कोई मसला हुआ है या किसी स्पेस क्राफ्ट का हो सकता है। इवन के यहाँ तक भी कहा गया कि मलेशियन एयरलाइन का तैयारा जो कि गुम गया था उसका भी टुकड़ा हो सकता है। लेकिन अभी इसके बारे में कोई हतमी राय नहीं दी गई कि ये असल में ऑब्जेक्ट है क्या। ये बड़ा ही अजीबो गरीब और एक पुरस्कार सा ऑब्जेक्ट है। आप अगर गौर से देखेंगे तो इस पर आपको काइयाँ लगी हुई नजर आएंगी जो असल में एक चीज की निशानदेही करता है कि ये जो भी पुरस्कार टुकड़ा है ये असल में अब का नहीं है, ये काफी देर का है। और इसमें एक अजीबो गरीब सूरत हाल है कि क्या इस बीच के ऊपर लोग आम रूटीन में आते हैं, अगर आते हैं तो क्या यहाँ पर पहले से लोग मौजूद थे। अब मामला ये है कि ये गालिबन मामला कुछ इस तरह से सामने आया है कि यहाँ पर कम लोगों का आना जाना है। अब उनकी मिलिट्री ने कहा है कि वो बड़ी खतरनाक चीज़ हो सकती है, इसमें कोई जहरीला मवाद हो सकता है और ये भी हो सकता है कि किसी मुल्क की साजिश हो और ये भी हो सकता है कि भारत के स्पेस क्राफ्ट का टुकड़ा यहाँ पर गिरा हुआ है। यानी इस सूरत हाल में अभी तक सारे लाइल्म हैं। अब जो थ्योरी मेन इस वक्त पाई जा रही है कि क्या कोई ऐसी मखलूक आई है, किसी ने लैंडिंग की है यहाँ पर। लेकिन देखिए दो चीज़ें ज़हन में रखिएगा, ये बड़ी अजीबो गरीब सूरत हाल है कि अगर ये ऑब्जेक्ट किसी भी मुल्क का है तो वो डेफिनेटली बात है राब्ता करेगा, क्योंकि उन्होंने तो बनाया है, मैन्युफैक्चर किया है, उनके वहाँ पर तो बना है, तो इजीली जिन्होंने इसको फिट किया होता है, जिन्होंने इसको बनाया होता है, वो तो इजीली अप्रोच कर सकते हैं कि जी ये हमारा है, हमारा टुकड़ा है और हमारी फलानी चीज़ का था। सीक्रेटली भी और ओपनली भी वो कह सकते हैं, बल्कि वो इसको इम्प्रूव करने के लिए कि उनकी कोई गलती हुई है या उनके साथ कोई मामला हुआ है, कहाँ से आया है। अभी तक हैरान कुन तौर पर किसी भी मुल्क ने राब्ता नहीं किया और ये बात बड़ी ही अजीबो गरीब है। यानी अब तक का जो मामला सामने आया है कि हर मुल्क ने कहा है कि जी हो सकता है, लेकिन हम बिल्कुल यकीन के साथ नहीं कह सकते कि आया यही मसला है। अभी सारी सूरत हाल में मज़ीद पुरस्रार जो चीज़ें हैं या वाक़यात हैं वो बढ़ गए हैं कि भाई अगर ये मामला नहीं है तो फिर मामला है क्या, इशू क्या है। उन्होंने भारत समेत कई जगहों को कहा है कि आप बताइए आपका कोई टुकड़ा है और वहाँ पर बातचीत जारी है, कोई आगे आने को तैयार नहीं। और गालिबन अब वो इस बात पर बजिद है कि ये भी पॉसिबिलिटी है कि कोई और मखलूक यहाँ पर लैंड किया है उन्होंने आकर, या वो विजिट करने के लिए आए थे, या कोई ऐसी सूरत हाल है कि उनकी यहाँ पर कोई चीज़ गुम गई है या कोई चीज़ क्रैश हो गई है। अभी हम इस बारे में कुछ नहीं कह सकते। लेकिन एक अजीबो गरीब सूरत हाल है कि बहुत सारे जो लोग हैं वो यानी इस बात को देखना चाह रहे हैं कि मिशन था, इंडिया का था, मामला क्या था। लेकिन एक अजीबो गरीब मामला ये है कि इसमें बहुत सारे ममालिक जो ख़ास तौर पर तरक्की याफ्ता है, यानी अमेरिका है, भारत है, इसराइल है, इवन के चाइना भी, वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं और वो मालूमात ले रहे हैं कि क्या है, क्या हमें डाटा भेजें, तफसीलात भेजें, और वो अपने साइंटिस्ट को दिखा रहे हैं। देखिए अगर तो किसी का ये पार्ट नहीं है, किसी भी ख़ास तौर पर स्पेस क्राफ्ट का नहीं है, तो फिर एक बात तय है कि ये किसी और मखलूक का है और इनके हाथ कोई बड़ी चीज़ लगी है। और इसी को जानने के लिए या तो कोई छुपा रहा है कि जिसको अपना लगता है गलतियों का एहसास है कि जी हमारा हो गया, किसी का मिशन अधूरा है,
ایون کہ دیکھیے اگر بھارت کا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی بات انکار کر سکتا تھا کہ بھئی میرا نہیں ہے، لیکن اگر ان کا ہے تو انہوں نے ابھی تک نہ اقرار کیا نہ انکار کیا. انہوں نے کہا جی ہو سکتا ہے، ہم اس بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتے کہ کیا معاملہ ہے کیا نہیں ہے. یہ اصل میں جو ساری صورتحال ہے وہ بڑی کنفیوژن اس وقت کریٹ کر رہا ہے کہ معاملہ کیا ہے، کیا وجہ ہے، کیا چھپایا جا رہا ہے. اگر تو یہ کسی اور ملک کا ہے تو وہ تو سمجھ آتی، لیکن اگر وہ کسی اور پلانٹ سے آیا ہے تو پھر یہ ایک بڑی الارمنگ سچویشن ہے کہ یہاں پر معاملہ کیوں ہے. کیونکہ اب تک یہ صورتحال یہ بتا رہی ہے کہ یہ کچھ عرصے پرانا ہے. دیکھیے اگر یہ تھیوری اٹھی ہے کہ اس میں کہا گیا ہے کہ ملیشین ایئر لائن کا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ 9 سال پہلے کسی چیز کی بات کر رہے ہیں، اور جس طرح کائیاں اس کے اوپر لگی ہوئی ہیں وہ بتا رہا ہے کہ یہ حالیہ انڈیا کا تو چندریان 3 جو مشن تھا وہ تو حالیہ گیا تھا. تو حالیہ جو مشن گیا ہے اگر اس کا کوئی پرزہ گرا ہے تو اس صورتحال میں آ کر گرا ہے، تو باقی بھی اس کی کوئی نہ کوئی چیز ہوگی ان کے مشن کے حوالے سے. تو یہ تو معاملہ پھر بڑا عجیب ہو جاتا ہے کہ ابھی تک اس میں یعنی وہ نہیں ہوگا، اس میں کوئی چیز ایسی چینج نہیں آیا، اس کی کوئی اتنی خرابی نہیں آئی. دیکھیے پچھلے کافی عرصے سے یہ چیز طے ہو رہی ہے کہ ہماری زمین کے اوپر کچھ خلائی مخلوق آ کر وزٹ کرتی ہیں. ایون کہ اسرائیل کے خاص طور پر جو ان کی ایویشن ہے انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے مسجد اقصیٰ کے اوپر بہت ساری ایسی چیزیں دیکھی ہیں جو لینڈ کرتی ہیں. یہاں کے ہم نے ان کی ایئر فورس نے کہا کہ ہم نے بہت ساری چیزیں ڈیٹیکٹ کی ہیں. امریکہ کے جو خاص طور پر حالیہ کی رپورٹ جاری ہوئی تھی اس نے تو تہلکہ مچا دی، جس میں ان کے پائلٹ نے کہا جو خاص طور پر یو ایس ایئر فورس کے، انہوں نے کہا کہ ہم نے بے شمار چیزیں دیکھی ہیں جو اڑن تشتریاں ہیں، جو ایسی چیزیں ہیں جو کہ آج تک ہم نے زمین پر نہیں دیکھی. ہم چونکہ دنیا کے ایڈوانس ترین طیارے اڑاتے ہیں تو ہم نے ایسے طیارے نہیں دیکھے، وہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتے ہیں، وہ پھر غائب ہو جاتے ہیں، وہ ہم نے دیکھے. یاد کیجئے اسی طرح کی طرز کی ایک چیز جو تھی وہ دیکھی تھی پی آئی کے پائلٹ نے اس کی فلم بنائی. اور پاکستان تو ہم تو آپ جانتے ہی ہیں کہ جاہلوں کے ٹولے ہمارے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، تو انہوں نے سب سے پہلے تو یہ کام کرنا ہے او چھپ کر اس بیچارے کی انکوائریاں کھل گئی ہوں گی، اس کے بعد نہ وہ بندہ کبھی سامنے آیا نہ اس کا کچھ پتا ہے. اور اس صورتحال کے اندر ہماری سب سے پہلے ہوتی ہے کہ ہاں تو نے پہلے اپنے صاحب جی نے اتے کیوں نہیں دسیا، وہ کہتے تو نے ویڈیو کیوں ڈالی، اس بیچارے کا آج تک پتہ ہی کوئی نہیں ہے. تو یہ اصل میں جو صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ اس میں دیکھیے اب یہ جتنے خاص طور پر پائلٹس ہیں یا بہت ساری چیزیں ہیں وہ انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ ہماری زمین کے اوپر لازمی وزٹ ہے. یہ جتنے پائلٹس ہیں ان کے سینوں میں راز دفن ہیں، لیکن انہوں نے کانٹریکٹ سائن کیا ہوتا ہے، وہ کوئی بات نہیں کر سکتے. اسی لیے امریکہ کی ایئر فورس کے خاص طور پر جو یہاں پر آئے تھے افغانستان کی سائٹ پر جنگ کے دوران، انہوں نے کہا کہ ہم نے فضا کے اندر بہت ساری چیزیں دیکھی ہیں، امریکہ میں دیکھی ہیں، چائنا نے دیکھی ہے، اور حالیہ تو کئی بیلونز ایسے سامنے آئے تھے انہوں نے کہا کہ ہم نے کبھی زندگی میں دیکھے نہیں. تو یہ اصل میں جو ساری کی ساری صورتحال ہے کہ وہ آپ دیکھیں اس بات میں تو اب کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ جتنی چیزیں سامنے آ چکی ہیں کہ دنیا میں اربوں کے لحاظ سے سٹارز ہیں، چیزیں ہیں، ارتھ کے جیسے کئی پلانٹس ہیں، مارس کے اوپر انہوں نے کہا جی مخلوق بستی ہے. یہ چیز اور یہ تھیوری تو کلیئرلی ہمیں بتا رہی ہے کہ کچھ نہ کچھ یہاں پر موجود ہے اور ہمارے علاوہ دنیا ہے، ورنہ اگر ارتھ ہوتی تو بتائیے کیا ضرورت ہے کسی کو. اب اگر اس ساری صورتحال میں اگر پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کسی ملک کا ہے تو پھر تو کہانی بڑی کلیئر ہے، اور اگر ابھی تک کوئی بولتا نہیں ہے تو پھر یہ معاملہ بڑا عجیب و غریب ہے. اسی لیے امریکہ، اسرائیل، چائنا، سارے ممالک اس وقت آسٹریلیا کو اپروچ کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں تفصیل بھیجیں، اور ہر ایک کو تفصیل بھیجی گئی کہ آپ بتائیں کسی کا تو نہیں ہے، تاکہ ہم چیک کر کے بتائیں کس ملک کا ہے، کیسے ہے، کیا صورتحال ہے. لیکن ایک بات طے ہے کہ اگر یہ کسی بھی ملک کا نہیں ہے تو پھر یہ معاملہ بڑا انٹرسٹنگ ہو جاتا ہے، کیونکہ پھر یہ ڈیفینیٹلی بات ہے کہ زمین سے باہر کوئی مخلوق آئی ہے جس نے یہاں پر وزٹ کیا ہے. کچھ کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں یہ ڈیفینیٹلی بات ہے، یہ راکٹ کا ہے، کسی راکٹ کا گرا ہے. لیکن اگر کسی راکٹ کا گرا ہے تو آپ ایک بات بتائیے، کمپنیز جو بناتی ہیں اس طرح کے خاص طور پر پارٹس، ان کو تو فوری پتہ چل جاتا ہے یہ ہمارا ہے، یہ کسی کا ہے. ابھی تک انہوں نے اپروچ نہیں کیا، باوجود اس کے کہ پوری دنیا میں بات پھیلائی جا رہی کہ اگر کسی ملک کا ہے تو آپ ہم سے رابطہ کریں تاکہ دیکھا جائے کہاں سے آیا تھا. اس کے اوپر سائنٹسٹ بیٹھے، اس کے اوپر ایکسپرٹ بیٹھے، اور یہ بھی دیکھنا چاہ رہے کہ کہیں کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے، کوئی بیماری پھیل جائے. ان کی ملٹری اس کو دیکھ رہی ہے اور لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ دور رہیں. پاکستان کی طرح صورتحال نہیں کہ چلیے جا کر تصویریں اتار لیں یا کوئی معاملہ ایسا سامنے آ جائے، ان کو دور رکھا جا رہا ہے. اور اسی طرز کا قانون حالیہ یو اے ای میں بھی آیا ہے کہ اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کوئی چیز ہوتی ہے،
तो आम पब्लिक का कोई नुमाइंदा वहाँ पर खड़े होने की इजाज़त नहीं, सिर्फ मुत्तलका लोग जाएंगे मदद करने के लिए, बाकी किसी को जाने की इजाज़त नहीं है। तो इस सूरत हाल में आने वाले वक्त में देखते हैं कि असल में मामला क्या था। हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।